में सुना जा रहा होगा। दो जहां के सुल्तान सरवर ज़ीशान महबूब रहमान सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने मगफिरत निशान है, मुझ पर दुरूद पाक पढ़ना पुल सिरात पर नूर है। जो रोजे जुमुआ मुझ पर 80 बार दुरूद पाक पढ़े उसके 80 साल के गुनाह मुआफ हो जाएंगे। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। कोई गुल बाकी रहेगा, नए चमन रह जाएगा, पर रसूलुल्लाह का दीने हसन रह जाएगा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हम सफीरो बाग में है कोई दम का चहचहा, बुलबुले उड़ जाएंगे। लेकिन रिश्वत के लिए तो माल होना चाहिए। तो ये इसका इफ्तिताह करवाना ये माल नहीं है। अब इफ्तिताह के बहाने उसको बुलाया, अब जो गिफ्ट दिया उसको ये माल है। गिफ्ट तो देते ही होंगे सारे, सूट पीस देते होंगे, बाद लोग अजरक पहनाते हैं, अपनी बिरादरी की चादरें पहनाते हैं, अजरकें पहनाते हैं, तो ये सब हर रिश्वतों में जाएंगी। हाँ, उलमा को जो पहनाते हैं, मशाइख को पहनाते हैं, उसकी बात और है। और कोई आलिम साहब अगर एमएनए है और अब वो इसकी सीट की वजह से एमएनए साहब को पहनाया, तो फिर इस पर गौर करना चाहिए कि ये क्यों पहना रहा है। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। पापा आपने अभी थोड़ी देर पहले इन मज़ामीन है इसमें कि जैसे कि जो कुछ मैं जानता हूं अगर तुम जानते तो कपड़ों के बजाय कपड़े फाड़ के लोहा पहन लेते, जंगलों को निकल जाते, उम्दा ग़िज़ाओं से लज्जत याब ना होते, अपनी बीवियों से तुम्हें लुत्फ ना आते। तो अब यह कि हम लोगों को चूंकि मारिफत नहीं है इन चीज़ों की, जिनको इन चीज़ों का एहसास होता है ना, वाकई वो बड़ा खुश नसीब होता है। तो वो जब इस तरह के मौक़े आते हैं तो वो फिर बाज़ों का गफलत नहीं, बल्कि हो सकता है कि उसका जो गम है उसमें इजाफा हो जाए। क्योंकि शादी जो है ना, ये शादी कर भी ली, देख भी ली, सब कुछ कर लिया, इसमें जो बज़ाहिर हमारा नफ्स है ना, बस उसी का लुत्फ है। और ये लुत्फ जो होता है ये यकीन माने आर्जी होता है। नम नम मैं चलूंगा या रब, हाय मैं नारे जहन्नम में चलूंगा या रब। अफ़्व कर आर सदा के लिए राज़ी हो जा। अम्मा इन्नका अफ़्वुन करीम तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्ना या गफ़ूर या गफ़ूर या गफ़ूर। अफ़्व कर और सदा के लिए राज़ी हो जा। अफ़्व कर और सदा। क्या है उसके बारे में यार कि वो इम्तिहान में पढ़ा या वो फंसा या कुछ भूल गया हूँ। रिवायत है कि वो जिसके दीनों दुनिया के मामले में जिस पर उंगली उठाई जाए, तो वो दुनिया के बारे में भी जिसकी उंगली उठाई कि बहुत बहुत बड़ी पार्टी है, बड़ा माशाल्लाह दिलेर है, तो बड़ा सखी है, तो बड़ा जानदार है, तो बड़ा शानदार है। आजमाइश में ही पड़ता है, हासिद पीछे लगते हैं, दुश्मन पीछे लगते हैं, लोग खार खाते हैं, दुश्मनियाँ करते हैं, आजमाइश से वो भी नहीं बचता। और दीन के मामले में भी अगर किसी की बड़ा परहेजगार है, नेक है, माशाल्लाह बड़ा आशिक रसूल है, तो वो भी आजमाइश में पड़ता है। रियाकारी तंग करती है उसको,
اپنی میں اس کو پھر ذہن بنتا ہے اس کا کہ میں بہت کچھ ہوں، اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگ جاتا ہے، اور پھر اس کے حاسد بھی ہوتے ہیں، وہ الگ اس کے لیے مسئلے کرتے ہیں، اور اپنوں کے سامنے پھر وہ بہت اپنی احتیاطی ترکیب کرتا ہے، وہ پرائیویٹ میں وہ عمل نہیں کرے گا جو سب کے سامنے عمل کرے گا، تاکہ اس کا جو سکہ بیٹھا ہوا ہے وہ قائم رہے، ورنہ لوگ بدظن ہو جائیں گے جو تعریف کرتے ہیں۔ اس کے لیے یہ مسائل، یہ تو میں نے ایک مطلب چٹکی دی ہے، اس میں بہت سارے مسائل اس کے لیے کھڑے ہو سکتے ہیں، ظاہر باطن پھر اس کا یکساں رہنا مشکل ہو جائے گا، تو اس لیے کسی کو آزمائش میں نہیں ڈالنا چاہیے۔ جو انہیں کہ جس کو اللہ عزت دے گا اس بس وہی عزت ہے، بندے کیا کسی کو عزت دیں گے؟ یہ بندے ایسے گندے ہیں کہ جس کو عزت دیتے ہیں نا، دھنیے کے پیڑ پہ چڑھاتے ہیں، دھنیے کا پیڑ میں بولتا ہوں پیڑ نہیں ہوتا، وہ اتنا سا ہوتا پودا، تو اس کو دھنیے کے پیڑ پہ چڑھاتے اور ایسا پچھاڑتے ہیں کہ پھر پانی بھی نہیں پلاتے۔ یہ اس گناہگار نے دیکھا ہے کہ کل تک جن کی وہ زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد سیاسی نعرے زندہ آباد، انہی کو ہم نے مطلب دیکھا ہے کہ مردہ آباد مردہ آباد، کچھ عرصہ زندہ آباد کرتے ہیں، پھر اس کے مطلب پتلے جلاتے ہیں روڈوں پہ اور مردہ آباد کے نعرے لگاتے ہیں، اور بیچارے کو کھینچ کے پھر سیٹ سے اتارتے ہیں۔ یہ ہمارے ملک میں بھی آپ نے دیکھا ہے، جو مطلب کچھ شعور رکھتے ہیں اور عمر گزاری ہے ملک میں، یہ ہوتا رہتا ہے، تو اس لیے وہ بہت خطرے کی بات ہے۔ نبوت کو زوال نہیں ہے، جو نبوت چھن جائے گی کسی کی، جس کو ملی یا چھنی، یہ تو کفر ہے، ایسا عقیدہ ہم نہیں رکھیں گے کہ نبوت کو زوال نہیں ہے، جو نبی بن گیا خلاص، وہ اب کینسل اس نے نہیں ہونا، اب کوئی نبی آئے گا بھی نہیں۔ رہی ولایت، تو ولایت سلب ہو سکتی ہے، تو اگر کسی کو ولایت ملی بھی گئی ہے تو اس کو اپنے اتنے مسکے لگائیں گے تو ہو سکتا ہے کہ وہ سب معاذ اللہ مغرور ہو جائے، تکبر آ جائے، اس کو ریاکار بن جائے، وہ ملائی نعمت اس کی چھن جائے، تو اس لیے بھی اس کو پروٹیکشن دینا چاہیے اپنے کو، اور اس کے سامنے اس کے فضائل بیان نہیں کرنے چاہیے۔ کہہ جائے کہ ایک ایسا شخص جس کو اپنے اعمال پر نظر ہو کہ ایسے اعمال کی صورت میں ولی ہو نہیں سکتا بندہ، اس کی اپنی گہری نظر ہو، اپنے اعمال پر بہت حساس ہو، اور اپنے آپ کو جانتا ہو کہ یار اس صورت میں تو ولایت نہیں ملتی،